अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन ताहिरीन अल मअसूमीन अल्लज़ीना अज़हबल्लाहु अन्हुमुर रिज्स व तहहरहुम तत्हीरा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फ़रज क़ाइम आलि मुहम्मद। अज़ीज़ान, बयान हुआ कि मरहूम आयतुल्लाह सैयद मोहम्मद हुसैन हुसैनिया तहरानी की एक नहायत ही गरां क़द्र किताब मतलउल अनवार मौजूद है कि जिसकी 14 जल्दें पब्लिश हुई हैं। नहायत ही गरां क़द्र किताब है और इसमें मरहूम मिर्ज़ा अली क़ाज़ी तबातबाई रहमतुल्लाह अलैह से नहायत ही गरां क़द्र मतालिब बयान हुए हैं कि जो शायद किसी और जगह बयान न हो, चूँकि मरहूम तहरानी ने नहायत ही मेहनत से ज़हमत से इन मतालिब को तहरीर किया और मरहूम तहरानी का बहुत गहरा राब्ता था आयतुल्लाह अली क़ाज़ी तबातबाई रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्दों के साथ, और ख़ुद मिर्ज़ा अली क़ाज़ी तबातबाई के बड़े साहिबज़ादे जो बड़े फ़र्जंद हैं उनके साथ भी बहुत गहरा राब्ता था। लिहाजा ये जो मतालिब उन्होंने मरहूम क़ाज़ी से मुतअल्लिक़ तहरीर किए, इन्हें मरहूम क़ाज़ी के साहिबज़ादे ने भी मुतालिया किया और अपनी किताब में बाज़ वाक़यात को उन्होंने वहाँ इस्तिफ़ादा किया है। जो वाक़या आपकी खिदमत में बयान करना चाहता हूँ वो मरहूम क़ाज़ी की दुआ की तासीर है कि मरहूम क़ाज़ी एक बेनज़ीर तासीर रखते थे दुआ में। वाक़या बयान करने से पहले आपकी खिदमत में बयान करता चलूँ कि वो अफ़राद के जो नजफ़ अशरफ़ इराक़ से हज़रत सय्यदुश्शुहदा अलैहि आलाफ़ व तहियत व सना की ज़ियारत के लिए करबलाए मुअल्ला तशरीफ़ ले जाते हैं, उन्हें मालूम है कि जिस रास्ते से वो मशी करते हैं यानी पैदल नजफ़ अशरफ से बाहर निकलते हैं और करबला की तरफ जाते हैं और मेन रोड से वो करबला की तरफ जाते हैं, इस रास्ते को तरीक़ुल हुसैन कहा जाता है। बतौर मामूल वो अफ़राद जो करबला की ज़ियारत की सआदत हासिल कर चुके हैं, मशी की सआदत हासिल कर चुके हैं, वो इसी तरीक़ुल हुसैन से नजफ़ से निकलते हैं और इसी तरीक़ुल हुसैन का रास्ता लेते हुए सड़क के किनारे पैदल चलते जाते हैं और करबला की तरफ अपने इस सफ़र इश्क़ का आगाज़ और इख्तिताम करते हैं। इस रास्ते में बहुत ख़ैमे, बहुत से मुक़िब लगे होते हैं दाईं तरफ़ बाईं तरफ़, जहाँ ज़ायरीन की खिदमत की जाती है, और फिर अतराफ़ की आबादी से लोग आ जाते हैं कि जो ज़ायरीन को अपने घरों में ले जाते हैं। लेकिन काबिल ज़िक्र है कि सद्दाम की हुकूमत के सरनगू होने के बाद ये रास्ता ज़्यादा इस्तेमाल होने लगा ज़ायरीन हज़रत सय्यदुश्शुहदा अलैहि आलाफ़ व तहियत व सना के लिए, चूँकि सद्दाम ने अपनी दौरे हुकूमत में हज़रत सय्यदुश्शुहदा अलैहि आलाफ़ व तहियत व सना की ज़ियारत पर सख्ती से पाबंदी लगा रखी थी। लिहाजा इतना आसान सफ़र नहीं था सफ़र ज़ियारती, और उलमा क़दीम से एक अलग रास्ते का इंतख़ाब करते हैं करबला तक जाने के लिए नजफ़ अशरफ से, और इस उलमा के रास्ते को तरीक़ुल उलमा के नाम से याद किया जाता है। यानी अगर आप मस्जिद कूफ़ा से मस्जिद साहला की तरफ जाएं और मस्जिद साहला से दरियाए फ़ुरात के किनारे रास्ता इख्तियार करें कि जो करबला की तरफ जाता है, तो ये रास्ता नहायत ही सरसब्ज़ रास्ता है, दरिया के किनारे है, इसका जो दर्जा हरारत है गर्मी में वो थोड़ा कम होता है और नहायत ही एक बेहतरीन रास्ता है नजफ़ से करबला जाने के लिए। और अतराफ़ में इस रास्ते के खजूर के दरख्त हैं, बागात हैं, और ज़्यादातर इस रास्ते के अतराफ़ में चूँकि दरियाई फ़ुरात के अतराफ़ का किनारा है तो किसान ज़्यादा आबाद हैं कि जो मवेशी परवरी किया करते हैं और बागात हैं उनके, और वो अपनी कशावर्ज़ी ज़राअत में मसरूफ़ रहते हैं। तो ऐसे में इस रास्ते के ऊपर बहुत कम ख़ैमे हैं, लेकिन ज़्यादातर यहाँ जो लोग ज़ायरीन की खिदमत करते हैं वो उन्हें अपने घरों में ले जाते हैं और अपने बागात से, जो खजूरों के बागात हैं या अंजीर के बागात हैं, वहाँ से ज़ायरीन को फल तोड़ के देते हैं ताकि वो उससे इस्तिफ़ादा करें। लेकिन कदीम में जब सद्दाम की हुकूमत हुआ करती थी और सख्ती थी, तो उस सूरत में ज़ायरीन जो इस रास्ते से छुपते छुपाते हुए करबला जाते थे उनके लिए दुश्वारियाँ ज़्यादा होती थीं। इस तरह से ज़ायरीन को घर ले जाने वाला भी इंतज़ाम नहीं होता था, और बुज़ुर्गान बयान करते हैं कि बस औक़ात
بعض ایسے مخصوص مقامات تھے کہ جہاں مومنین زائرین کے لیے راستے میں کھانا چھوڑ جایا کرتے تھے، یعنی جھاڑیوں میں، درختوں کے کونوں میں، جہاں ان کو معلوم تھا کہ یہاں سے زائر اس کھانے کو تلاش کر لے گا، وہاں وہ کھانا باندھ کے پہلے سے رکھ دیا کرتے تھے تاکہ جب یہاں سے علماء گزریں تو وہ اس کھانے سے استفادہ کر سکیں۔ تو یہ طریقے علماء کے عنوان سے مشہور اور معروف ہے۔ یہ واقعہ جو آپ کی خدمت میں نقل کرنا چاہ رہا ہوں، آیت اللہ سید محمد حسین حسینیہ طہرانی نے کتاب مطلع الانوار کی جلد نمبر 2 اور صفحہ نمبر 29 پر اس واقعے کو نقل کیا ہے کہ مرحوم آیت اللہ سید علی قاضی طباطبائی رحمۃ اللہ علیہ شیخ جواد سہلاوی کے ساتھ اسی طریق العلماء کے ساتھ جو یہ نہر فرات ہے، اس نہر فرات سے کشتی کے ذریعے سے وہ کربلا کی طرف سفر کر رہے تھے۔ ایک چھوٹی سی معمولی سی کشتی تھی کہ جس پہ یہ 2 شخصیات تھیں اور سفر کر رہے تھے۔ تو یہ شیخ جواد سہلاوی کہتے ہیں کہ ہم نے نماز عشاء پڑھی اور نماز عشاء پڑھنے کے بعد جب ہم نے اپنے سفر کا آغاز کیا تو راستے میں ہم نے ایک مختصر سا دسترخوان وہی کشتی میں بچھا کر کھانا تناول کیا۔ کھانا کھانے کے بعد یہ شیخ جواد سہلاوی کہتے ہیں کہ وہ جو دسترخوان پہ چھوٹے سے ٹکڑے بس اوقات بچ جاتے ہیں تو میں نے اس دسترخوان کو وہاں دریائے فرات کے اندر جو ہے نا وہ اچھی طرح سے جھاڑ دیا تاکہ جو ٹکڑے اس میں بچ گئے ہیں وہ پانی میں موجود مچھلیاں اس سے استفادہ کریں اور اسراف نہ ہو جائے۔ لیکن کھانا کھانے کے بعد میری جو تسبیح تھی شاہ مقصود کی وہ گم ہو گئی، اور مجھے بہت عزیز تھی وہ تسبیح، بہت میرے لیے اہمیت رکھتی تھی۔ میں اس تسبیح کو کشتی میں تلاش کر رہا ہوں اور وہ مجھے نہیں مل رہی۔ میں بہت شدید پریشان ہوا اور ایسے میں نے مرحوم علی قاضی سے یہ کہا کہ میری تو تسبیح گم ہو گئی ہے شاہ مقصود کی، اور وہ میرے لیے بہت ہی اہمیت رکھتی ہے۔ تو مرحوم قاضی نے یہ بات میری سنی اور کہا ان اللہ علی رجعہ لقادر، کہ خداوند متعال اس کے واپس لوٹانے پر قدرت رکھتا ہے۔ بس یہ جملہ مرحوم قاضی نے کہا، کوئی دعائیہ جملہ بھی ایسا نہیں ہے کہ آپ اس سے کہیں کہ یہ کوئی دعائیہ جملہ ہے، لیکن مرحوم قاضی کے اس جملے کے بعد شیخ جواد سہلاوی کہتے ہیں کہ صبح جب میں نے دوبارہ اس دسترخوان کو بچھایا تاکہ ہم ناشتہ کر سکیں، تو اب جب دسترخوان کھولا تو دیکھا کہ اس میں وہ میری تسبیح شاہ مقصود کی موجود تھی۔ تو یہ شیخ جواد سہلاوی کہتے ہیں کہ میرے لیے نہایت تعجب کی بات تھی کہ اس دسترخوان کو رات کو میں نے اچھی طرح سے اس دریا کے اوپر جھاڑا ہے تاکہ جتنے اس میں جو ذرات ہیں روٹی کے وہ پانی میں گر جائیں اور مچھلیاں اس سے استفادہ کر لیں، اور اگر اس دسترخوان میں تسبیح شاہ مقصود ہوتی تو علی القاعدہ اسے دریا میں گر جانا چاہیے تھا، لیکن آج صبح جب اس کو کھول رہا ہوں تو یہ دریا میں نہیں گری ہوئی بلکہ اسی دسترخوان کے اندر موجود ہے۔ تو یہ حقیقت میں مرحوم علی قاضی طباطبائی رحمۃ اللہ علیہ کے اس جملے کہ ان اللہ علی رجعہ لقادر، اس جملے کا نتیجہ ہے کہ وہ تسبیح اس دسترخوان کے اندر آ گئی۔ کیسے آئی یہ میرے لیے بھی ایک معمہ ہے۔ تو مرحوم علی قاضی واقعاً ایک بہت ہی بے نظیر شخصیت ہے۔ ہم بس اوقات ایسے واقعات اور داستانوں کو سننے کے بعد کسی شخصیت کی عظمت کو سمجھتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ وہ بہت عظیم شخصیت ہے، لیکن اگر علی قاضی طباطبائی رحمۃ اللہ علیہ سے کوئی واقعہ بھی نقل نہ ہو تو صرف اتنا ہی کہہ دینا کافی ہے کہ علی قاضی طباطبائی رحمۃ اللہ علیہ نے شیخ محمد تقی بہجت فومنی جیسے مفسر عظیم الشان علامہ محمد حسین طباطبائی رحمۃ اللہ علیہ جیسے مرحوم عبدالکریم رضوی کشمیری جیسے شاگردوں کی تربیت کی ہے۔ تو واقعاً علی قاضی طباطبائی ایک بہت ہی بے نظیر شخصیت ہے، اور ان کے متعلق جو ان کے شاگردوں نے حکایات نقل کی ہیں، واقعات نقل کی ہیں، جو باتیں ان کے متعلق بیان کی ہیں، وہ سننے کے بعد واقعاً یہ بات بے بانگ دہل کی جا سکتی ہے کہ قاضی اپنے عصر کے ایک بے نظیر منفرد شخصیت ہے، اور ان کے بارے میں جس قدر بھی گفتگو کی جائے وہ کم ہے۔ ہماری دعا ہے کہ خداوند متعال مرحوم قاضی کے درجات کو بلند کرے۔ آپ تمام عزیزان کے لیے حضرت علی ابن موسیٰ رضا علیہ اعلیٰ فتحیت و ثنا کی نورانی بارگاہ میں نائب و زیارہ بھی ہیں اور دعا کو بھی ہیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرج قوائم آل محمد۔